دوستان السلام علیکم. ما آقا کاظم از چنل کاظم بلاگز شما رو خوش آمدید میگم. امروز در فرمایش یک چند دوستا که است امی روڈ حاجی آباد را ما شما نشون میدم اور از بعد بس خالد آباد را نشون میدم شما را. و یک چند گپ دیگه خاص گپ که است اهم گپ که است از خاطر مهاجرین که است با اورم که شما شیر نم لیکن در ویدیو کی نصف شد بس اوچ ما میگم این چیز خاص گپ است دیگه کدزمو باشین دیگه انشالله ویدیو خوش شما مایا بسیار مهربانی جور باشین. این ابوالفضل منبر است. این تاینر آیم سی حاجی آباد است. این کامرامن شما نشون میده. این یک رایت تاینر. रोड ताजमहल शादियाल राय ताजमहल शादियाल है. तरफ बंगले सफ़र रही है तुम जी बंगले सफ़र बस बाल मोरम पूरा ही खालिकाबाद ये दोस्ता सफ़र बंगले सफ़र बाल हमारे मैदान फुटबॉल जो ऑप्शन है कारोबार नहीं है अवलिया जो हम शादी सिर्फ मैदान फुटबॉल जो रोशन रहो.
एलियन स्टाकी ब्रेक फिश बजरी एलियन बेली नवी चेक पोस्ट एफसी अच्छा दोस्ता और रोड अच्छा रोड बाईपास वकील मिशन तरफी कायना राय खाली खबर रोडा हमेशा की ट्रैफिक असता ट्राई कराची गाड़ियाँ मोरा और जैसा या कब निका की माशूम गुफ्तनी है कि इंशाल्लाह बरे आज़रेज़ मोइज गबनिया माँ पेशम गुफ्ता बुनती आज़रा के सकार नजर कस आज़रा का ज़रूर न मुला कि आज़रा कौम मजमू के सा अमल पसंद मरदूम असल कारोबारी मरदूमन और बड़े आज़रे इसमें चीज़ें नहीं है इंशाल्लाह आपको अभी तक लेकिन आज़म हम गुफ्तक जो तकलीफ को अमूल की जिन्हें की टीवी जैसा आज़रा नुमाइंदगी तक बड़े प्रोग्राम गुफ्तक की ये खबर है कि आज़रे अफगानिस्तान जगह जो मोना में खाई की जजानी दुश्मन की भी आज़रा रहा मेरी खुशखबरी बने शुमा दोस्ता और कारोबार की इंजम शुदा दरियाई खालिकाबाद दरियाई खालिकाबाद और रेलियम तंदूची नीचे में स्टाक की रेगस तंदूर कैमरामैन को जुगम तीरारम निशो बिदा कैसी जी मुशाहिदे को दोस्ता इसमें कैसा था बाहर अगर रफ्तार तोख कनन यादा ताज़ा कनन Elim Sacuari Elim Stop दोस्ता उम्मीद है कि ये वीडियो में इंशाल्लाह खुश मुबाया तो जी खुशखबरी कमा गुफ्तम शुरू है मैंने किन शुगम तरह की कसकुश की रोड की मदद से बुल पे वाला रोड है मीरम गुफ्तम शुमार निशो भी दूँ अभी टाउन कैसा
روزای علی تاون هم هستی